अम्मी माफ़ी मांग कर तो गई है वो आप सबसे, अब और कितना आप उससे। लगता है तुम्हें मेरी बात समझ नहीं आई। ज़ेबा का बस चलता तो उसकी बेबाकी पे उसके मुंह पे थप्पड़ रसीद कर देती। मुझे पापा से बात करनी है। उसने जैसे अपना फैसला सुनाया। क्या बात करनी है मुझसे? उनकी गंभीर आवाज़ सुनते ही दोनों से हिम गई। कहो मेहर बेटी, पैसे चाहिए या कोई और बात है? वो उसके करीब बैठे और बड़े लाड से सवालिया बोले। नहीं पापा, पैसे नहीं चाहिए। पापा मुझे शादी। इससे पहले वो अपनी बात मुकम्मल करने की जसारत कर पाती, ज़ेबा ने उसकी बात काटी। कह रही थी शादी का फंक्शन मार्किया मैरिज हॉल में करना है। मैंने तो अब समझाया है इसे, जब घर का ऐलान है, घर में अच्छा खासा इंतज़ाम हो सकता है तो। बस इतनी सी बात। वो उनकी बात पे खिलखिलाकर हंसे। मेहर, जैसे तुम चाहती हो वैसा ही होगा मेरी बच्ची। जब दूल्हा तुम्हारी मर्जी का है तो शादी की तकरीब भी तो तुम्हारी मर्जी से होगी ना। वो उसके सर पे प्यार भरा हाथ फेर कर बोले तो हैरान ही रह गई। पापा, लेकिन उसने बोलना चाहा मगर ज़ेबा ने उसको दोबारा से टोका। अरे मेहर, बस भी करो, तुम्हारी मर्जी से ही सब होगा। उन्होंने धमकी अमेज़ निगाहों से उसे घूरा और वहाँ से जाने के लिए इशारतन कहा। उसके वहाँ जाने के बाद ज़ेबा ने सुख का सांस लिया। क्या हुआ, कोई परेशानी है क्या? उसकी हालत के पेश नज़र नईम साहब ने दरियाफ्त किया। नहीं, परेशानी क्या होनी है? वो बमुश्किल ही मुस्कुराते हुए बात को आए बाएं शाये कर पाई थी। दूसरी तरफ वो अंदर ही अंदर खुद से उलझ रही थी। उसी असना में उसके मोबाइल पे बीप हुई। उसने बिला ताखीर फ़ोन उठाया। आखिर क्यों समझ नहीं आ रहा अम्मी को, आखिर कैसे वो मेरे साथ ये सब कर सकती है? वो फूट फूट कर रो रही थी। क्या हुआ, ऐसे क्यों रो रही हो तुम? जन्नत का दिल बैठा जा रहा था तो क्या करूं? मेरी बात सुनने वाला कोई नहीं है यहाँ। क्यों कोई नहीं है? मामू से बात करो, अम्मा भी से बात करो। अम्मी बात करने देंगी तब ना। कुछ भी कहूँ तो यही जवाब सुनने को मिलता है। अभी जन्नत का किस्सा पुराना नहीं हुआ जो तुम अब हमारे सर पे खाक डालने की तैयारी कर रही हो। उसकी बात सुनकर जन्नत का दिल भर आया, लेकिन उसने अपने दुख से ज़्यादा मेहर की बात को सुनना ज़्यादा मुनासिब समझा। शावेज से बात करो, आखिर वो क्यों ये सब कर रहा है? उससे क्या बात करूं, वो तो किसी से भी बात नहीं कर रहा। वो रोते हुए बोली, मेहर मेरी जान, अपना ख्याल रखो प्लीज़। आखिर वो भी रोने लगी। सब ठीक हो जाएगा। उसने फ़ोन रखा और अपनी आंखों से बहने वाले आंसू को तेज़ी से साफ करते हुए मोबाइल को दोबारा से पकड़ा और शावेज का नंबर निकाला। ये इंसान जानबूझ के कर रहा है। आखिर कैसे सब लोग इतना बड़ा फैसला ले सकते हैं, वो भी मेहर की मर्जी के बिना? उसकी तरफ से बिल जा तो रही थी मगर कोई जवाब मौसूल नहीं हो रहा था। आखिर उसने दोबारा से फ़ोन मिलाया। फ़ोन उठाओ शावेज। उसके गुस्से में शदीद इजाफा हो रहा था। दूसरी तरफ वो शावर लेकर वॉशरूम से बाहर आया तो मोबाइल पे बार बार रिंग होता देखकर परेशान हुआ। नंबर उसके लिए नया था, सो उसने फ़ोन उठाने में जल्दी की। अभी उसने फ़ोन कान के साथ लगाया ही था कि वो बोली, आखिर तुम चाहते क्या हो? आखिर उसने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है? ऐन मुमकिन था कि वो उसे गालम गलोच से भी नवाज देती, मगर ये सब उसकी तरबियत में शामिल नहीं था। ओह तो तुम हो। उसके लबों पे फातिहाना मुस्कुराहट थी। उसने मोबाइल को स्पीकर पे डाला और ख़ुद टी शर्ट पहनने लगा। जानता था कोई और मुझसे सवाल करे ना करे, मगर तुम ज़रूर सवाल करोगी। खैर, पहुंच गई खबर तुम तक। शावेज, तुम्हारा आपका खेल इंतहाई गिनौना और घटिया है। खुदा के लिए बस कर दो, वो तंबीही अंदाज में बोली। उसके ये अल्फाज सुनते ही उसने फ़ोन का स्पीकर बंद किया और फ़ोन को दोबारा कान के साथ लगाया। खुदा के लिए मेहर के साथ ये जुल्म ना करो। उसने उसे खूब डांट पिलाई मगर फिर इल्तिजाई अंदाज में बोली, बस बस, बहुत हो गया। जुल्म तो मेरे साथ हो रहा है। मुझसे पूछे बिना ही अब्बा ने उसे मेरे माथे पे चिपका दिया है और तुम कह रही हो कि उस पर जुल्म हो रहा है। आखिर वो हार चुका था। क्या मतलब है तुम्हारा? क्या मतलब है इस बात का? शावेज, मैं कुछ पूछ रही हूँ तुमसे। उससे मुकर्रर सवाल पे सवाल किए जा रही थी मगर वो ताकि बुत बना उसकी आवाज़ सुनता रह गया। शावेज, कुछ पूछा है मैंने। कैसा जुल्म? और वो भी तुम्हारे साथ? क्या ये मेरे साथ जुल्म नहीं कि मैंने जिसे पसंद किया उन्हें उस पसंद का एहसास नहीं हुआ, और जिसे मैंने पसंद ही नहीं किया उसे मेरे गले बांध रहे हैं? वो उसकी ज़ुबानी गुफ्तगू को समझ रहे थे। मेरी बात सुनो शावेज, मुझे अपनी फजूल बकवास में उलझाओ नहीं, टू दी पॉइंट बात करो। तुम्हें तो मेरी हर बात हमेशा ही बकवास लगी है। वो ज़ख्मी अंदाज में मुस्कुराया मगर फिर संजीदा होते हुए बोला, खैर, अब्बा और चचा को लगता है कि मैं और वो एक दूसरे को पसंद करते हैं। व्हाट? वो उसकी बात पे हैरान रह गई। ऐसा क्यों? याद है तुम्हें वो जब अस्पताल थी तब मैं अम्मा भी को अस्पताल लेकर आया था। मेहर ने मेरा शुक्रिया अदा किया और हमारी मुख्तसर सी गुफ्तगू ने उन दोनों के जहनों में न जाने किस गलत फहमी को जन्म दे दिया। मैं नहीं जानता। वो मजबूर और लाचार होते हुए बोला, तो तुम नहीं जानते? अब तो जानते हो न सब। तो मना कर दो शादी के लिए। उसने साफ लफ्ज़ों में बात की
میں ایسا نہیں کر سکتا۔ وہ کندھے اچکاتے ہوئے نبی میں گردن ہلا کر بولا، تو پھر فیصل آباد والے گھر میں چلے جاؤ۔ اس کے آئیڈیا پہ وہ طنزیہ ہنسا۔ وہی تھا، ابا نے حکم دیا کہ یہاں آؤ۔ اب مجھے کیا خبر تھی کہ یہاں کیا سیاپا میری جان کو پڑنے والا ہوگا۔ وہ تنگ آ کر بولا، تم چاہو تو اس سیاپے سے جان چھوٹ سکتی ہے تمہاری۔ اس نے اسے سمجھانا چاہا، میرے چاہنے یا نہ چاہنے سے کچھ نہیں ہوگا، میں کچھ نہیں کر سکتا۔ اس نے گویا خود کو مجبور پیش کیا، وجہ جان سکتی ہوں میں۔ اس کی بات پہ وہ چپ رہا تو وہ کچھ دیر توقف کے بعد بولے، کیوں ایسا نہیں کر سکتے تم؟ بولو۔ سمجھ گئی، تم سب گھر والوں کی گڈ بکس میں رہنا چاہتے ہو۔ تمہیں سب اچھا کہے تو سنو، تم اچھے ہو، بہت اچھے ہو۔ اگر تم معصوم لوگوں کی زندگیوں کے ساتھ کھیلنا بند کر دو تو۔ وہ بڑے تحمل سے اس کی ہر بات برداشت کر رہا تھا، مگر اس کے اس الزام پہ وہ پھٹ پڑا۔ زندگی کے ساتھ کھیلنا کیا ہوتا ہے یہ اب میں بتاؤں گا تمہیں، اور ہاں، آج کے بعد مجھے فون کرنے کی ضرورت نہ کرنا، سمجھی؟ اس کے لہجے میں دھمکی واضح تھی۔ اس نے فون رکھا اور غصے سے لال پیلا ہوتے ہوئے کمرے سے باہر آیا۔ دوسری طرف سے وہ منہ سے دھمکی آویز الفاظ سن کر ڈر چکی تھی۔ وہ اس بات سے بے خبر تھی کہ وہ اس کے کمرے کی طرف ہی آ رہا ہے۔ رو رو کر اس کا برا حال ہو چکا تھا، مگر کوئی اس کی بات سننے کو تیار ہی نہیں تھا۔ آخر اماں بھی سے بات کرنے کی جرت کی ہی تھی کہ وہاں سے اپنی شادی کی تاریخ سننے کو ملی۔ جنت سے فون پہ بات کرنے کے بعد وہ اپنی ماں سے نظریں بچاتے بچاتے اماں بھی کے کمرے میں پہنچ تو گئی تھی، مگر وہاں اس سے پہلے وہ کوئی بات کر پاتی اس کے سر پہ بم پھوڑ دیا گیا۔ اس کے کمرے میں بنا دستک دیے ہی جارحانہ انداز میں داخل ہوا کہ وہ گھبرا گئی۔ آخر مسئلہ کیا ہے تمہارا؟ کیا ظلم کیا ہے میں نے تمہارے ساتھ؟ بولو۔ کیا میں نے ان سب سے کہا ہے کہ تمہیں میرے گلے باندھ دے؟ اس نے اسے بازو سے زور سے پکڑا۔ وہ اس کی غیر متوقع مت پہ ششدر رہ گئی۔ اس کے گیلے بالوں سے ٹپکتا پانی اس کے بازو پہ گر رہا تھا اور وہ اپنے آپ کو اس کی گرپ سے آزاد کروانے کی بھرپور کوشش کر رہی تھی، مگر ناکام رہی۔ اور یہ رونا کس بات کا ہے؟ بڑی بولڈ بنتی پھرتی ہونا تو۔ اس نے اسے پھر سے جھنجھوڑا، اپنے حق کے لیے آواز اٹھاؤ نا، تاکہ میری جان خلاصی ہو تم سے۔ وہ قدر حقارت سے بولا تو اس کی آنکھیں مزید پٹی کی پٹی رہ گئی۔ چھوڑو مجھے۔ اس نے اپنے بازو کی گرپ کو اس کے ہاتھ سے آزاد کروایا۔ کوئی شرم لحاظ نام کی چیز ہے تم میں کہ نہیں؟ کیا طریقہ ہے یہ؟ اس نے اس کے بالوں کی طرف دیکھا جو ابھی تک گیلے تھے۔ ان سے ٹپکنے والے پانی کے قطرے اس کے ہاتھ تر کر گئے تھے۔ ابھی تو کچھ نہیں کیا میں نے، لیکن یاد رکھنا، مجھ سے اچھے کی امید مت رکھنا اب تم۔ اس نے دھمکی آمیز لہجے میں کہا اور وہاں سے جانے ہی لگا تو وہ بولی، امید اور تم سے اتنی گئی گزری سوچ نہیں ہے میری شاویز نعیم احمد۔ میرے ساتھ کچھ بھی برا کرنے سے پہلے سوچ لینا کہ مہر ندیم احمد تمہاری ٹکر کی بندی ہے، سمجھے؟ اس نے پوری ہمت اور دلیری سے اس کی بات کا منہ توڑ جواب دیا تھا۔ وہ چلی گئی ہے اب یہاں سے، بہتر یہی ہوگا کہ اس سے دور رہو۔ اس کے زہر خندہ لہجے کو دیکھ کر وہ دانت پیستے ہوئے رہ گئی۔ کیوں؟ بڑا غصہ آ رہا ہے مجھ پہ؟ وہ اس کے قریب بڑھتا ہوا بولا، جی چاہتا ہے کہ تمہارا منہ نوچ لوں، گھٹیا ہو تم۔ وہ بے اختیار بولے۔ اپنے لیے یہ الفاظ سنتے ہی اس کا مزید خون کھولنے لگا۔ اس سے پہلے وہ مزید کچھ بولتا، ندیم صاحب کمرے میں داخل ہوئے۔ تم یہاں؟ اور یہ کیا حلیہ بنایا ہوا ہے تم نے؟ کمرے کا دروازہ کھلا دیکھا تو وہاں موجود ہوئے۔ ان کی اچانک آمد پہ دونوں کے ہی سانس خشک ہو گئے، مگر مہر ابھی تک پورے حوصلے سے کھڑی تھی۔ تایا جان، یہی یہاں چلا آیا ہے؟ پوچھے اس سے۔ اس کی دیدہ دلیری پہ شاویز کا جی چاہا اس کا منہ نوچ لے، اور وہ تھی کہ اس انتظار میں تھی کہ ابھی اسے ڈانٹ پڑے گی تو وہ انہیں مزید بھی کچھ بتا سکے گی، مگر سب کچھ اس کے برعکس ہی ہوا تھا۔ مانا کہ تم دونوں کی شادی طے ہو گئی ہے، لیکن رسم و رواج بھی تو کسی چیز کا نام ہے۔ انہوں نے دونوں کو ذرا پیار سے سمجھایا، تم دونوں شادی تک ایک دوسرے سے دور رہو تو یہ زیادہ بہتر ہوگا۔ اب کہ ان کے لہجے میں ذرا سختی تھی۔ تایا ابا، ایسی بات نہیں ہے جیسا آپ سمجھ رہے ہیں، میں اور یہ، میرا مطلب ہے ہم دونوں۔ وہ ذرا کنفیوز ہوئی۔ شاویز اس کے چہرے کی طرف نگاہ گاڑے ہوئے تھا۔ اس سے پہلے وہ کچھ اور کہہ پاتی، انہوں نے اس کی بات کاٹی۔ جانتے ہیں ہم سب، تبھی تو تم دونوں کی شادی کا فیصلہ کیا ہے ہم سب نے۔ ان کے لہجے میں سختی واضح جھلک رہی تھی۔ انہوں نے اتنا کہا اور شاویز کی طرف گور کر دیکھا تو وہاں سے انن فنن غائب ہو گیا۔ خوش رہو۔ انہوں نے اس کی طرف دیکھا اور محبت سے اس کے چہرے کی طرف نگاہ ڈال کر وہاں سے چلے گئے۔ بس خوش رہنے کی دعائی ہی دے سکتے ہیں یہ لوگ، خوش رہنے نہیں دیں گے۔ وہ اندر ہی اندر جل کر رہی تھی۔ اب آ بھی جاؤ تم اور تمہاری تیاری۔ وہ سیلان میں آوازیں دے دے کر تقریباً تک چکا تھا۔ بس آ گئی۔ اس نے سونے کے کنگن پہنے اور باہر آئی۔ آپ نے بھی عین وقت پہ بتایا، کچھ سمجھ نہیں آ رہی کہ کیا کروں۔ اس نے دوپٹہ سر پہ اوڑھا اور اس کے ساتھ گیٹ سے باہر آئی۔ اب مجھے کیا پتا تھا، آج ہی انوائٹ کر دیں گے۔ ڈیڈ کے بہت اچھے دوست ہیں، میں انہیں انکار بھی تو نہیں کر سکتا تھا۔ وہ گاڑی میں بیٹھا اسٹیئرنگ پہ ہاتھ رکھ کر بولا،
نہیں ایسی کوئی بات نہیں، مسئلہ تو یہ ہے کہ ان کو میں نہ جانے کیسے لگوں۔ وہ اس کے برابر آ کر بیٹھی اور پھر سوالیہ بولے، میں اچھی تو لگ رہی ہوں، کچھ عجیب تو نہیں لگ رہا کہیں انہیں میں؟ ریلیکس، مجھے اچھی لگتی ہو تم، اور اس سے بڑھ کر کیا بات ہوگی؟ اور رومانٹک انداز میں بولا، آپ بہت اچھے ہیں۔ وہ اس کی بات پہ مسکرا دی اور خود کی قسمت پہ رشک کرنے لگی۔ جانتا ہوں، وہ شرارتی انداز میں بولا۔ اچھا میں تمہیں انکل نواز کے متعلق بتا دوں، پاکستان لاہور سے ہے، ڈیڈ کے بہت اچھے دوست ہیں، دونوں یہاں اکٹھے ہی آئے تھے۔ ڈیڈ نے MBA کیا اور یہاں اکاؤنٹنٹ لگ گئے، اور انکل نے ڈاکٹریٹ کی ڈگری مکمل کی تو یہاں بہت اچھے اسپتال میں ان کی جاب لگ گئی، اور اب تو ماشاءاللہ سے ان کا اپنا ہسپتال ہے یہاں۔ اس کی باتیں سننے کے بعد وہ گہری سوچ میں مغروق ہوئی تو جہانگیر فوراً بولا، کرسٹی آنٹی سے شادی کرنے کے بعد ان کے ڈیڈ نے اپنے اسپتال کا انچارج انکل نواز خان کو سونپ دیا، بس تب سے یہاں ہے۔ کبھی پاکستان نہیں آئے ہو؟ اس نے کچھ سوچتے ہوئے سوال کیا۔ نہیں، پاکستان میں ان کا شاید کوئی نہیں۔ اس نے اس کے چہرے پہ بغور دیکھا اور پھر سامنے موجود راستے کی طرف دیکھنے لگا۔ خیر، مام اور ڈیڈ آتے جاتے رہیں گے، بس کاروبار کے سلسلے میں انہیں وہاں رہنا پڑ رہا ہے۔ اسے ماحول میں سنجیدگی محسوس ہوئی تو ہنستے ہوئے بات بدلتے ہوئے بولا، مام نے خاص طور پہ تاکید کی ہے کہ تمہارا خیال رکھو، اور ڈیڈ نے کہا کہ نواز انکل کی طرف آتے جاتے رہنا، تم بور نہیں ہوگے۔ اس نے گاڑی کو مزید ریس دی اور نواز خان کے گھر کے باہر گاڑی کو روکتے ہوئے اس کی طرف دیکھ کر مسکرایا۔ جواباً وہ بھی مسکرا دی۔ شادی میں صرف کچھ دن ہی تھے، مہر تقریباً ہر حرب آزما چکی تھی، لیکن اس کا کوئی حربہ کام نہیں آ رہا تھا۔ نعیم صاحب سے بات کرنے کا موقع ملا بھی تو اس کی ماں نے اسے بات کرنے نہیں دی۔ اماں بھی سے بات کرنا چاہی تو انہوں نے اس کے سامنے شادی کی تاریخ کا اعلان کر دیا۔ تایا ندیم سے بات کرنے کا موقع ملا تو انہوں نے بھی اس کی بات مکمل طور پہ نہیں سنی۔ جنت سے بھی وہ کسی قسم کی مدد مانگنے سے گریزاں تھی۔ شماس سے بات کرنے کا خیال جو ہی اسے آیا تو اس کے دل نے اس کی مخالفت کر ڈالی۔ وہ سگا بھائی ہے اس کا، وہ تمہارا ساتھ بھلا کہاں دے گا؟ وہ خاصی الجھ چکی تھی۔ الجھن کی اس گتی کو وہ کیسے سلجھائے، وہ سمجھنے سے قاصر تھے۔ اب صرف ایک ہی صورت ہے، میرا مر جانا ہی اس مسئلے کا حل ہوگا۔ وہ پودوں کو پانی دیتے ہوئے گہری سوچ میں مہو تھی۔ وہ اس بات سے بے خبر تھی کہ کوئی اس کا تعاقب بھی کر رہا ہے۔ اماں بھی کو اس کے رویے میں تبدیلی پچھلے کئی دنوں سے نظر آ رہی تھی۔ جب انہوں نے اس کے سامنے شادی کی تاریخ کا اعلان کیا تو اس کے چہرے پہ خوشی کا کوئی آثار نہیں تھا۔ اسی دن سے ہی وہ اسے لے کر گہری تشویش کا شکار تھی۔ اس سب کا حل اگر میری موت سے وابستہ ہے تو؟ ابھی اس نے یہ سوچا ہی تھا کہ اماں بھی کے پکارے جانے پہ اس کا سانس رک سا گیا اور ہاتھ پاؤں ٹھنڈے پڑ گئے۔ سنو لڑکی، ان کے پکارنے پہ وہ اپنی ہی سوچ سے سہم کر رہ گئی۔ سنو لڑکی، اس پودے میں اتنا پانی کیوں ڈیل رہی ہو؟ اسے اتنے پانی کی ضرورت نہیں۔ کن خیالوں میں ہو تم آج کل؟ میں کئی دنوں سے نوٹ کر رہی ہوں تمہیں، جب سے تمہارا رشتہ طے ہوا ہے تم اپنے حواسوں میں ہی نہیں ہو۔ انہوں نے اسے آڑے ہاتھوں لیا۔ جی، وہ اپنے خیالوں سے نکلی۔ ابھی جو کچھ وہ سوچ رہی تھی صرف سوچ ہی سکتی تھی۔ اس نے پودے کو پانی دینا بند کیا اور سیدھی کڑی ہو گئی۔ کیا ہوا ہے تمہیں؟ ان کی مکرر آواز اس کے کانوں میں پڑی ہی تھی کہ وہ مزید بکھلائی۔ کچھ بھی نہیں۔ اس کے ذہن میں ماضی کا منظر گردش کرنے لگا۔ اس نے اپنے کندھے تک آئے بالوں کو کانوں کے لو کے پیچھے کیا۔ تم نے کون سا کہیں جانا ہے؟ شادی کے بعد بھی تو یہی رہنا ہے، تو پھر پریشانی کس بات کی ہے تمہیں؟ انہوں نے خوب غور سے اس پہ نگاہ ڈال کر پوچھا۔ نہیں، وہ پریزنٹیشن کا سوچ رہی تھی۔ اس نے تیزی سے جواب دے کر بات بدلی۔ وہ مجھے یونیورسٹی جانا تھا۔ ہاں تو جاؤ، بلکہ ایسا کرو، تابینہ کو فون کیا ہے میں نے، تمہیں وہیں سے لے لے گی۔ اس کے ساتھ بازار جا کر اپنی مرضی کے شادی کے جوڑے لے آنا۔ ان کی بات پہ وہ خاموش ہو کر ہی رہ سکتی تھی۔ تمہاری ماں اور تائی کے پاس لاکھ اور کام بھی ہے کرنے کے، اور مجھ میں اب اتنی ہمت کہاں کہ بازار کے دھکے کھاتی پھروں۔ تابینہ آخر کب کام آئے گی؟ اور کچھ بھی چاہیے ہو تو بلا جھجک لے آنا۔ اب کہ وہ ذرا پیار سے بولی اور وہاں سے چلی گئی۔ جب لڑکا میری مرضی کا نہیں تو جوڑے اپنی مرضی کے لے کر کیا کروں گی؟ وہ دانت پیستے ہوئے بے حد غصے سے بولی۔ اسے اس وقت سب کی پیار بھری باتیں کسی زہر سے کم معلوم نہیں ہو رہی تھی۔ نواز خان کی فیملی سے مل کر اسے بے حد اچھا لگا، لیکن اب اسے انتظار تھا تو نواز خان کا۔ کھانے کی میز پہ سبھی ان کا انتظار کر رہے تھے۔ جو ہی نواز خان ہسپتال سے واپس لوٹے تو وہ انہیں دیکھ کر ششدر رہ گئی۔ کیا ہوا؟ جہانگیر نے اس کے چہرے کی طرف بغور دیکھا۔ یہ جولی کے ڈیڈ ہیں، کرسٹی نے فوراً تعارف کروایا۔ جی، وہ ذرا کنفیوز ہوئی۔ چلو کھانا شروع کرو، انہوں نے دونوں کو ایک کے بعد دیگرے کہا۔ جولی اور دانش کہاں ہے؟ جہانگیر نے ان سے سوال کیا۔ پاکستان گئے تھے اور اب ترکی، 1-2 دن تک واپس آنے والے ہیں۔ انہوں نے جگ سے پانی گلاس میں ڈالا اور نواز خان کے سامنے رکھا۔ جنت تو بس بنا آنکھیں جھپکائے انہی کی طرف دیکھتی گئی۔ اس کے ذہن میں وہی منظر بار بار آ رہا تھا جب وہ پارک میں اسے ملے تھے اور اس کے قریب آنا چاہ رہے تھے، لیکن وہ ان سے خوفزدہ ہو گئی تھی۔
नवाज खान का जी चाहा कि वो अभी और इसी वक्त उसे अपने गले से लगा ले, लेकिन वो चाह कर भी ऐसा ना कर सके। कुछ हुआ है क्या? उसके चेहरे की बदहवासी को महसूस कर चुका था। तभी उसके हाथ पे हाथ रख कर बोला, नहीं कुछ नहीं। वो अभी तक नवाज खान को कदरे गौर से देखे जा रही थी। बेटी, फील इट योर ओन होम, आखिर नवाज खान ने तसल्लियामेज़ लहजे में उसे कहा तो वो नीम अंदाज में मुस्कुरा दी। एक जाना पहचाना सा चेहरा उसे इसमें दिख रहा था, मगर वो उसके चेहरे को किसी अपने से जोड़ने से कासिर ही रही। मेरी किसी को परवाह नहीं, कोई समझता ही नहीं मुझे कि मैं क्या चाहती हूँ। जिंदा रहूंगी तब करेंगे ना मेरी शादी, वो मरी मरी सी हालत में खुद से बोली। उसने वाटरिंग कैन साइड पे रखी और अपने बिखरे बालों को समेटते हुए अपने कमरे में आई और यूनिवर्सिटी के लिए तैयार होने लगी। अभी उसने कपड़े तब्दील ही किए थे कि उसके कमरे का दरवाज़ा बजा। जल्दी करो, मैं ज़्यादा देर तुम्हारा इंतज़ार नहीं कर सकता। वो शीशे के सामने खड़ी बालों को कंघी कर रही थी। उसकी आवाज़ पे उसके माथे पे शिकने और गहरी होती चली गई। उसने बालों को कैचर लगाया और अपनी ज़रूरी चीज़ें उठाकर कमरे से बाहर आई। मैं ड्राइवर के साथ चली जाऊंगी, तुम्हें जहमत करने की ज़रूरत नहीं, वो कदरे बेनियाजी से बोली और उसके पास से ज़रा साइड पे होते हुए सीढ़ियाँ उतरने लगी। ठीक कहा तुमने, जहमत ही तो हो तुम, लेकिन मुझे कोई शौक़ नहीं तुम्हें लेकर घूमता फिरूं। अम्मा भी ने अगर ना कहा होता तो, वरना मेरी बला से तुम बाढ़ में जाओ। आई डोंट केयर। उसकी बेनियाजी पे वो भी अकड़ कर बोला, अब बड़ा हुक्म मानना याद आ रहा है तुम्हें? हमेशा तो उनके हुक्म की अदूली करते आए हो, अब भी सही। क्या फ़र्क पड़ता है तुम्हें? उसके एक एक लफ्ज़ से जहर टपक रहा था। पड़ता है फ़र्क, उनकी हुक्म अदूली का ही नतीजा है कि आज ये हाल है मेरा, वो बेहद दुख से बोला। उसकी हालत में मेहर का कहा लगा कर हंसी। अब भी हुक्म अदूली कर लो तो तुम्हारे लिए ज़्यादा मुनासिब होगा। वो उसकी ज़ुबानी गुफ्तगू अच्छे से समझ रहा था। उसने गुस्से से उसे देखा और उसके पास से होकर गुजरा। आ जाओ, इंतज़ार कर रहा हूँ। उसका आपका लहजा इल्तिजाइया था जिसे वो ना समझ सकी, मगर फिर उसके पीछे पीछे उसके साथ बोली। अंदर ही अंदर उसे अम्मा भी पे गुस्सा भी आ रहा था, जिन्होंने उसे उसके साथ भेजने का हुक्म दिया। वो कई महीनों बाद यूनिवर्सिटी आई थी। उसके वहाँ आने का मकसद खुद को घर के घुटनज़दा माहौल से दूर करना था। वो किताब अपने सामने रख के लाइब्रेरी में बैठी थी। बज़ाहिर तो उसकी निगाहें किताब पे थी, मगर उसकी नज़रों के सामने शावेज़ का दिया हुआ मशवरा गर्दिश कर रहा था। तुम कहीं भाग क्यों नहीं जाती? उसके इस मशवरे ने उसका दिमाग हिला कर रख दिया था। कोई मुश्किल बात तो नहीं की मैंने। शावेज़ जो स्टीयरिंग पे हाथ रख के बैठा था, गाड़ी को यूनिवर्सिटी के करीब एकदम ब्रेक लगाते हुए बोला। वो आगे की तरफ गिरते गिरते बची। तुम जानते हो कि तुम क्या कह रहे हो और किससे कह रहे हो? उसका जी चाहा कि उसका खून पी जाए। हाँ जानता हूँ, अभी तुम मेरे पल्ले बंदी नहीं हो, तो तुम्हारी जिम्मेदारी मुझे सौंप दी है उन्होंने, न जाने बाद में क्या होगा। इतना एहसास है ना, तो तुम क्यों नहीं चले जाते कहीं? बोलो। उसने उसे आड़े हाथों लिया। चला जाता, ज़रूर चला जाता। अगर मेरी माँ की कसम मुझसे ना बंदी होती। वो मजबूर, लाचार और बेबस होते हुए बोला तो मेहर की आंखें आंसू से भर गई। देखो मेहर, बात साफ और सीधी है। मैं अपनी ज़िंदगी में उसकी जगह किसी और को नहीं दे सकता। माना कि मैंने कल बहुत बदतमीज़ी की है तुमसे, लेकिन मेरा मकसद तुमसे या किसी और से बदला लेना हरगिज़ नहीं है। खुदा के लिए मेरी बात को समझो और चली जाओ यहाँ से। कुछ दिनों की ही तो बात है। वो बड़े प्यार से उससे इल्तिजा कर रहा था, मगर उसका हाल उसके बरक्स ही था। शावेज़, किसी का तो साथ दे जाओ। जन्नत के लिए भी तुमने स्टेप नहीं लिया। यही कहते रहे कि उसे मोहब्बत होगी तो घर वालों को बताओगे, तो देखो उसे मोहब्बत हो गई, लेकिन तुमसे नहीं किसी और से। और तुमने क्या किया? सिर्फ कोशिश, और वो भी ऐसी कोशिश जिसमें सिर्फ हसारा ही हसारा था। मेहर की आंखों से आंसू बारिश की सूरत बह रहे थे। आज तुम उनकी कसम निभा रहे हो, लेकिन कल को उसी किस्म का तुम्हें कफारा अदा करना पड़ेगा। तो बेहतर है ना कि तुम अभी से वो से समझाते समझाते आजिज़ आ चुकी थी। देखो, हम दोनों घर वालों से बात करते हैं कि जो वो सोच रहे हैं वैसा कुछ भी नहीं है हम दोनों में। आखिर कुछ सोचते हुए वो तफहीमी अंदाज में बोली थी। शावेज़ ने खामोशी से उसकी बात को सुना और कुछ देर सोचने के बाद बोला, फैसला तुम्हारा। कल फैसलाबाद की टिकट्स ले आऊँगा। जाना चाहो तो कल तैयार रहना। मैं इससे ज़्यादा और कोई मदद नहीं कर सकता तुम्हारी। मेरी मदद या अपनी, कम अज़ कम इस चीज़ का ही लिहाज कर लो कि मैं तुम्हारी कज़न हूँ। उसकी आंखों से गुस्सा साफ आया हो रहा था। इसी चीज़ का तो लिहाज है, क्योंकि तुम शायद नहीं जानती कि बाद में। वो अधूरी बात करते हुए गाड़ी से बाहर आ निकला। वो भी उसके पीछे बाहर को आई। क्या बाद में? बात पूरी करो अपनी। वो उससे पीठ फेर कर खड़ा था। देखो, तुम बहुत अच्छी हो, लेकिन हम दोनों एक दूसरे के लिए नहीं बने। मैं लाख बुरा सही, मगर तुम्हारे साथ कुछ भी बुरा करने का इरादा नहीं है मेरा। फैसलाबाद वाले घर में तुम जब तक चाहे सुकून से रहना। मैं यहाँ किसी को इल्म तक नहीं होने दूंगा कि तुम। इससे पहले वो बात पूरी करता, मेहर ने खुद को बमुश्किल ही जब्त किया और उसके पास से अनन फनन गायब हो गई।
पिछले आधे घंटे से वो उसकी बातों के हिसार में थी। मरना आसान है या घर से भाग जाना, उसका ज़मीर उससे बार बार यही सवाल कर रहा था। दूसरी तरफ उसके मोबाइल पे बार बार रिंग हो रही थी। मोबाइल साइलेंट मोड पे होने की वजह से वो बेखबर थी। आखिर उसका ध्यान मोबाइल पे ही गया जिसकी स्क्रीन बार बार रोशन हो रही थी। ताबीना यूनिवर्सिटी के बाहर खड़ी राहत के साथ गाड़ी में मौजूद उसका इंतज़ार कर रही थी। उसने फ़ौरन मोबाइल और बैग उठाया और वहाँ से निकली। कहाँ रह गई थी? कब से कॉल कर रहे हैं तुम्हें? उसके गाड़ी में बैठते ही ताबीना ने सवाल किया। वो गाड़ी की पिछली नशिस्त पे बैठी थी। कहीं नहीं, लेकिन उसने बेदिली से जवाब दिया। राहत ने ताबीना की तरफ पानी हेज नज़रों से देखा और फिर गाड़ी स्टार्ट कर दी। क्या हुआ? तबीयत ठीक है? ताबीना ने पीछे मुड़कर परेशानी से दरियाफ्त किया। नहीं, पोपो सर में शदीद दर्द है। उसकी सुर्ख आंखों से उसके अंदर का हाल वाज़ेह हो रहा था, लेकिन वो उसे कुछ भी कहने से कासिर थी। अगर राहत सामने ना होता तो वो ज़रूर उसके गले लग के रोती। उसके चेहरे की परेशानी को वाज़ेह महसूस करते हुए वो मार्केट से वापसी पे उसे अपने घर ले गई थी। जब से सजील यहाँ से गया था घर ही खाली खाली सा हो गया था। ताबीना ने चाय का मग उसे दिया और उसके बराबर में बैठ गई। पोपो सब इंतज़ार कर रहे होंगे मेरा। राहत भाई से कहे ना कि मुझे छोड़ा है। वे फिक्र रहो, भाभी को बता दिया है कि तुम यही हो। मैं और वो दोनों तुम्हें छोड़ कर आएंगे। उन्होंने चाय का एक घूंट भरा। उनका पूरा ध्यान उसके उतरे हुए चेहरे पे था।